دی हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट की एक और वीडियो में खुश आमदीद। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे पाकिस्तानी ड्रामाज जिनकी एग्जैक्टली 20 एपिसोड्स हैं। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने दी हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल मेरी ज़ात ज़र्राए बेनिशां। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरी ज़ात ज़र्राए बेनिशां 20 इकसात पर मुश्तमिल उमेरा अहमद का लिखा हुआ एक ड्रामा था जिसे बाबर जावेद ने डायरेक्ट किया और इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में शामिल थे फैसल कुरैशी, सामिया मुमताज़, इस्मत जैदी, शहरयार जैदी, समीना पीरज़ादा, इमरान अब्बास, अदनान सिद्दीकी, महरीन राहील, लुबना असलम, फातिमा अफंदी, सरवत गिलानी और दीगर अदाकार। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में एक ऐसी लड़की की कहानी दिखाई गई है जिसे एक मामूली सी शक की बिना पर उसका शौहर उसे छोड़ देता है। ड्रामा सीरियल मुमकिन। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुमकिन भी 20 एपिसोड्स पर मुश्तमिल ड्रामा था जिसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं सारा खान, जुनैद खान, साजिद हसन, इसरा गजल, यासिर मजहर, फरा शाह, ताहिरा इमाम, सादिया फैसल, शाजिया कैसर, असद सिद्दीकी और दीगर अदाकार। ARY डिजिटल का ये ड्रामा लिखा था सरवत नज़ीर ने और फुरकान खान ने इसे डायरेक्ट किया था। इस ड्रामे में यही दिखाया गया कि ज़िंदगी में अगर मेहनत की जाए तो कुछ भी मुमकिन है। ज़िंदगी में कभी कभी कोई शख्स आपको ऐसे मिलता है कि आपने उसके बारे में सोचा भी नहीं होता। साथ ही साथ इस ड्रामे में क्लास डिफरेंस के बारे में भी दिखाया गया जिससे इस बात का पता चलता है कि रिश्ता चाहे कितना ही मजबूत क्यों न हो, जब बीच में आ जाता है क्लास डिफरेंस तो फिर कुछ भी मुमकिन हो जाता है। ड्रामा सीरियल तुम्हारी नताशा। ड्रामा सीरियल तुम्हारी नताशा भी 20 एपिसोड्स पर मुश्तमिल था जिसे फरीदा मसरूर ने लिखा था। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में वसीम अब्बास ने नताशा के वालिद का किरदार अदा किया जबकि नताशा का किरदार सोहाय अली आबरू ने किया। असफर रहमान, फरहान मलही, सबा हमीद, असद महमूद, तारिक जमील, अस्मा अब्बास और दीगर इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में शामिल हैं जो घूमता है एक लड़की नताशा के गिर्द जो मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुई थी। नताशा एक ऐसी लड़की है जिसकी जिंदगी में सब कुछ है मगर फिर भी उसे अपनी जिंदगी से ज्यादा चाहिए। वो कभी भी खुद को मुतमईन नहीं पाती और इसी सफर में उसने ऐसी कई गलतियां की जिनका इजाला मुमकिन नहीं था। बात करते हैं ड्रामा सीरियल अलविदा की। ड्रामा सीरियल अलविदा की भी 20 एपिसोड्स थी और इस ड्रामा सीरियल को समीरा फजल ने लिखा था। ये ड्रामा शहजाद कश्मीरी ने डायरेक्ट किया था। अलविदा का OST दिलों को छू लेने वाला था और इस गाने को रिकॉर्ड किया गया शफकत अमानत अली की आवाज में। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में सनम जंग ने हया का किरदार अदा किया जबकि इमरान अब्बास, सारा खान, जाहिद अहमद, नवीन वकार, महमूद असलम, हारिस वहीद, लुबना असलम, दानिश नवाज, हुमा रेहान और दीगर अदाकार भी शामिल हैं। ड्रामे की कहानी से पता चलता है कि अगर मोहब्बत जुदा भी हो जाए तो कभी दफन नहीं होती और ना ही सच्ची मोहब्बत में अलविदा होता है, बल्कि मोहब्बत सच्ची हो तो कभी न कभी आपके सामने आ ही जाती है और जिंदगी में मोहब्बत दोबारा पा लेने का मजा ही कुछ और है। ड्रामा सीरियल जिद। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जिद मोमिना दुरैद की प्रोडक्शन था और इस ड्रामा सीरियल को लिखा था बी गुल ने। इस ड्रामा सीरियल की 19 एपिसोड्स थीं और इसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं एहसन खान, माया अली, नौशीन शाह, रबाब हाशिम, शाहज खान, हुमायूं अशरफ, इमरान पीरज़ादा और दीगर अदाकार। इस ड्रामा सीरियल की कहानी घूमती है एक ऐसी लड़की के गिर्द जो कि खासी आज़ाद ख्याल है मगर उसके वालिद ने उसकी हर जिद पूरी करके उसे एक ऐसी शख्सियत बना दिया है जिसे अपने सिवा कुछ भी नजर नहीं आता और इसी वजह से समन की मंगनी 2 बार टूट चुकी है और आगे भी उससे किसी अच्छे की उम्मीद नहीं। यहाँ तक कि शादी के बाद भी उसकी जिंदगी मसाइल से घिरी रहती है। इस ड्रामे में समन का किरदार माया अली ने अदा किया जबकि एहसन शाह ने उमर का किरदार निभाया। ड्रामा सीरियल गुले राना।
ویئرس، اگر بات کی جائے ڈرامہ سیریل گلے رانا کی تو اس میں ایک ایسا لڑکا دکھایا گیا جو کہ لڑکیوں کو ٹیشو پیپر سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتا۔ اس نے کبھی کسی لڑکی کے منہ سے نہ نہیں سنی ہوتی، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی کزن گلے رانا، جو اسے کبھی بھی کوئی خاص لفٹ نہیں کرواتی، اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے، کیونکہ یہ بات عدیل کی انا کے خلاف تھی۔ اس ڈرامہ سیریل کی 21 ایپیسوڈز تھی اور عدیل کا کردار اداکار فیروز خان ادا کر رہے ہیں، جبکہ سجل علی، سمینہ احمد، سلیم معراج، عمران اشرف، سلمان سعید، محمود اختر، ربینہ اشرف، جنان حسین، فرا شاہ، حمیرہ بانو، بہروز سبزواری، سعدیہ غفار اور دیگر بھی اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے۔ ویئرس، ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے ایک انتہائی خوبصورت ڈرامہ تھا اور اس ڈرامہ سیریل کی بھی 20 ایپیسوڈز تھیں۔ یہ ڈرامہ خلیل الرحمن قمر کا لکھا ہوا تھا، جسے مہرین جبار نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں عمران عباس، مایا علی، وسیم عباس، منشا پاشا، ہنا خواجہ بیات، منزا وقاص، بہروز سبزواری، سیما سحر، علی شیخ اور دیگر اداکار۔ اس ڈرامے میں کچھ سینز انتہائی خوبصورت ہیں، جیسے کہ ٹرین میں ہیرو اور ہیروئن کے ملنے کا سین۔ یہ خاصا بالی ووڈ سٹائل سین تھا جو پاکستانی ڈراماز میں کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے، مگر ان کی زندگی میں ہونے والے دلچسپ واقعات نے لوگوں کو اس ڈرامے کو دیکھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ڈرامہ سیریل قید تنہائی۔ ویئرس، ڈرامہ سیریل قید تنہائی بھی 20 ایپیسوڈز پر مشتمل ایک ڈرامہ تھا جو انتہائی حساس موضوع پر بنایا گیا تھا۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ زندگی کسی اور ملک میں سیٹلڈ ہو کر گزاریں اور اپنی زندگی میں ہر وہ خواب پالیں جس کی ہم نے کبھی تمنا کی تھی، مگر ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ رشتوں کے بغیر انسان چاہے جتنا بھی دولت مند ہو جائے، اسے قید تنہائی کاٹنی ہی پڑتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں سویرا ندیم نے آسیہ کا کردار ادا کیا، جبکہ فیصل قریشی نے معین کا کردار ادا کیا۔ سویرا ندیم کے ساتھ فیصل قریشی کا یہ کپل بھی لوگوں کو پسند آیا کیونکہ یہ ایک میچور کپل تھا۔ اس کے علاوہ صبا حمید، سنیتا مارشل، سید جبران، نیلم منیر، آصف رضا میر، لبنہ اسلم، عصمت زیدی اور دیگر اداکاروں نے بھی اس ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کیے ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ان لوگوں کے لیے خصوصاً اہم ہے جو اپنے ملک سے دور ہیں اور ان کی اپنے دیس آنے کی کوئی پلاننگ نہیں۔ ڈرامہ سیریل مول۔ ویئرس، ڈرامہ سیریل مول بھی 20 ایپیسوڈز پر مبنی ایک ڈرامہ تھا جسے آمنہ مفتی نے لکھا تھا۔ یہ ڈرامہ فیصل منظور کی ہدایات میں بنا تھا اور اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں شامل تھے فیصل قریشی، نوین وقار، اقرا عزیز، ندیم بیگ، عصمت زیدی، عدنان جعفر، زینب قیوم، رحمہ علی، منال خان، منور سعید اور دیگر اداکار۔ اس ڈرامہ سیریل میں اقرا عزیز نے سجل کا کردار ادا کیا ہے، جس کے منگیتر کو اس سے شادی کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، بلکہ وہ تو اس رشتے سے بھاگنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد اس کی ملاقات منور سعید سے ہوتی ہے جو ڈرامے میں امتیاز صاحب کا کردار ادا کر رہے تھے، اور یہیں پر اس کی ملاقات ایک اور لڑکی سے ہو جاتی ہے جس سے وہ محبت تو کر بیٹھتا ہے، مگر اس کے ماں باپ اس کے اس فیصلے پر سخت برہم ہیں اور یوں اسے بیچ راستے میں چھوڑ جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد۔ ویئرس، ڈرامہ سیریل شہرزاد کی 19 ایپیسوڈز تھیں، مگر یہ 19 ایپیسوڈز پرفیکشن کا ایک بہترین ایکسپریشن تھیں، جس میں عمیرہ احمد نے ایسے نکتے اٹھائے کہ آپ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ عمیرہ احمد کا لکھا ہوا یہ ڈرامہ 2 نومبر 2012 کو اختتام پذیر ہوا، مگر آج بھی یہ ڈرامہ اتنا ہی منفرد اور اچھوتا ہے جتنا کہ اس وقت تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں ماہرہ خان، محب مرزا، نادیہ افغن، میکال ذوالفقار، سمینہ پیرزادہ، ہنا خواجہ بیات، منشا پاشا، سہیل ہاشمی، ثنا جاوید، طارق نیازی، رفعت حمیرہ، سیمی پاشا اور دیگر اداکار۔ یہ ڈرامہ عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی کی پروڈکشن تھا۔
इस ड्रामा सीरियल का टाइटल सॉन्ग यार को हमने जा बजा देखा आबिदा परवीन की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया, जिसे काफ़ी हद तक पसंद भी किया गया था। तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की टॉप 10 की लिस्ट। कैसी लगी आपको हमारी कलेक्शन, हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा।